गंगा जमुनी तहजीब इल्मो अदब का मरकज, अवध की राजधानी ये है लखनऊ, जिसका शुमार उन तारीखी शहरों में होता है जिसकी अपनी शिनाख्त व पहचान है। याद आता है अहद शाही का वो दौर कि जब बाहर से सयाह इस शहर में दाखिल होते थे तो वो इसे बागों के शहर से ताबीर किया करते थे, लेकिन इसके साथ ही वो यहाँ के इमामबाड़ों और आज़ादारी की भी तारीफ करते नहीं थकते थे। लेकिन अब बागात तो बाकी न रहे, मगर खुदा के फजल करम से इमामबाड़े आज भी मौजूद हैं। इसलिए अगर लखनऊ को इमामबाड़ों का शहर कहा जाए तो गलत न होगा। शाहान अवध के ज़माने में शायद ही लखनऊ का कोई ऐसा मोहल्ला रहा हो जहां दो चार काबिल जिक्र इमामबाड़े न रहे हों। 1857 की जंग आज़ादी के दौरान सबसे ज्यादा नुकसान अंग्रेजों के हाथों इमामबाड़ों का ही हुआ, जिसे उन्होंने शहीद कर दिया। जो बाकी रह गए उनके दरो दीवार शाहान अवध की आज़ादारी से दिलचस्पी और गहरे क़ल्बी लगाव की तर्जुमानी आज भी कर रहे हैं। अब देखिए ना कि पुराने लखनऊ की ये शाहरा जो इमामबाड़े आसिफी से हुसैनाबाद को जोड़ती है, और इसके एक सिरे पर मौजूद ये आली शान इमामबाड़ा जिसे इमामबाड़ा हुसैनाबाद या फिर छोटे इमामबाड़े के नाम से पहचाना जाता है, ये अवध के तीसरे बादशाह मोहम्मद अली शाह बहादुर की 1837 ईस्वी की काविशों का सरमाया है। इस इमामबाड़े के करीब पहुंचते ही पहले सहन और एक अजीमुशान लोहे का गेट आंखों को खीरा कर देता है। इस इमामबाड़े के बाहरी फाटक से अंदर दाखिल होते ही एक सुनहरी मछली नजर आती है, जो आने वाले ज़ायर या सयाह को ये बताने में बिल्कुल देर नहीं लगाती कि इस वक्त हवा का रुख किस तरफ है। अब आइए मछली वाले फाटक से आगे बढ़ते हैं। आगे बढ़ते ही बस न पूछिए, एक बहुत बड़ा सहन नजर आता है जिसके दिलकश नजारे देखते बनते हैं। सहन के दोनों तरफ बागीचा है, उसके बीचों बीच नहर की शक्ल में एक लंबा सा हौज है जिसे फव्वारों से सजाया गया है, और नहर के बीचों बीच दोनों हिस्सों को जोड़ता हुआ एक लोहे का पुल है। बताया जाता है कि इस पुल के आगे एक कश्ती हुआ करती थी और उस पर जुलजना यानी दुलदुल की एक शबीह थी, जो बहुत पहले किसी वजह से टूट गई या फिर अनदेखी की नजर हो गई, जिसकी कमी आज तक पूरी न की जा सकी। अब देखिए इमामबाड़े के सहन के दाईं तरफ एक छोटी सी मस्जिद है जो इमामबाड़े की खूबसूरती में रूह फूंकती नजर आ रही है। और बाईं तरफ मौजूद है यह शाही हम्माम। नहरनुमा इस लंबे हौज के दोनों तरफ ताजमहल से मुशाबहत रखने वाली दो छोटी छोटी इमारतें भी आने वालों को अपनी तरफ देखने पर मजबूर कर देती हैं। वजह इनकी खूबसूरती है। दाईं वाली इमारत है शाहजादी का मकबरा, जिसमें मोहम्मद अली शाह बहादुर की साहबजादी दफन है, जिनका बचपन में ही इंतकाल हो गया था। और बाईं जानिब वाली इस इमारत को मकबरे के जवाब में तैयार किया गया था ताकि इसकी खूबसूरती कायम रहे। इमामबाड़े की असली इमारत एक वसी व बुलंद चबूतरे के सहारे तैयार की गई है, जिसके दोनों तरफ कुशादा जीने हैं और बीच में नजर आता ये खुशनुमा हौज है। यूं समझिए कि इस इमारत के 3 हिस्से हैं।
یا پھر اسے 3 درجے کہہ لیجئے۔ شینشین، مرکزی دالان جو آگے کو نکلا ہوا ہے، اور اس اگلے دالان کے رخ پر 5 در ہیں جو محترم ذات پاک سے مخصوص ہیں، یعنی پنجتن پاک کے نام سے۔ اور خاص بات تو یہ ہے کہ ان کے دونوں جانب جو سہنچیاں ہیں، ان میں بھی اوپر اور نیچے 5 در ہیں۔ عمارت کی اس روشن پیشانی اور محرابوں پر خط نسق میں روشن تاریخ تعمیر لکھی ہوئی ہے۔ شہ زمان محمد علی بنا فرمود، امام بارا پے ذکر و مجلس حسنین، زروع آہ دلم خوند نوح تاریخ، بنا تازی و ماتم امام حسین۔ یہ سنہرا گنبد ہمیشہ چمکتا رہتا ہے۔ اس کی چمک امام باڑے کے حسن کو دوبالا کرتی ہے، اور تاج محل سے مشابہ کلش کا یہ نیچے کا حصہ بادشاہ کے تاج کی نقل ہے۔ اس امام باڑے میں جو شینشین ہے، اس کی خاص بات یہ ہے کہ اس میں مونگ کی زری، سندل کا تازیہ، چھوٹے منہ کی بوتل میں ہاتھی کے دانت کی زری، درمیانے حصے میں حضرت امام حسین علیہ السلام کا چاندی کا روضہ، سندل اور ہاتھی کے دانت کے بنے حضرت امام علی رضا علیہ السلام کے روضے کی شبیہ، سونے اور چاندی کے علم لائق زیارت ہیں۔ شینشین کے سامنے مرکزی دالان ہے، جس میں محمد علی شاہ بہادر اور ان کی والدہ ماجدہ ملکہ عالیہ کی قبریں ہیں، جس میں وہ آج بھی آرام پذیر ہیں۔ اور یہ ہے شامیانہ۔ اس کے نیچے موجود ہے خوبصورت چاندی کا ممبر جو دیکھتے بنتا ہے۔ اس پر مرثیہ خان، علماء، ذاکرین، وائز خطابت کرتے ہیں، اور وہ موقع ہوتا ہے مجلس کا۔ خطاطی کے بہترین نمونوں اور تغروں سے مزین یہ دیواریں لائق دید ہیں، اور دیواروں میں یہ لگے ہوئے سنہرے فریم والے خوبصورت آئینے اپنی مثال آپ ہیں۔ امام باڑے میں بیلجیم اور انگلینڈ کے بھاری بھرکم چھاڑ فانوس سے چھت اور فرش کو سجایا اور سنوارا گیا ہے۔ ان کے علاوہ چین کی بنی ہوئی رنگ برنگی ہانڈیاں اور چھابے بھی لگے ہوئے ہیں۔ محرم کے زمانے میں اس امام باڑے کی رونق اور بھی بڑھ جاتی ہے، جب ان کے اندر روشنی کی جاتی ہے اور ایسا محسوس ہوتا ہے جیسے پورا امام باڑہ رنگ و نور میں نہا گیا ہو، یا یوں کہا جائے کہ رنگ و نور کا موجیں مارتا سمندر۔ یہ 1838 عیسوی کے عہد نوابین اودھ کے جذبات کی ترجمانی کر رہا ہے۔ اس امام باڑے کی تعمیر اس دور میں ہوئی جو شاہان اودھ لکھنؤ میں عزاداری کا سنہرا دور سمجھا جاتا تھا۔ یہی وہ دور تھا جب محمد علی شاہ بہادر نے 1838 عیسوی میں حسینیہ حسین آباد مبارک ٹرسٹ کی بنیاد رکھی، اور ساتھ ہی اس زمانے میں نواب بہادر نے 36 لاکھ روپے ایسٹ انڈیا کمپنی کے پاس اس شرط کے ساتھ جمع کیے کہ اس رقم سے عزاداری کے شاہی جلوس کے اخراجات، غریبوں کی امداد اور تبرکات تقسیم کیے جائیں، جو آج بھی جاری و ساری ہے۔